बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की एक मुलाकात और सियासी मंजरनामा तब्दील। यानी जो लोग माफ़ियों की बातें कर रहे थे, ये कहते कि इमरान खान साहब चलो माफ़ी मांग लें, चलो अफसोस का इजहार कर लें, चलो इमरान खान साहब इतना ही कह देंगे कौम से शर्मिंदगी है या कोई माफ़ी है। कोई कहता जी अदालत में जाके मांगे, कोई कहता जी पार्लियामेंट में आके कह दें, कोई कह रहा था जी कि किसी और जगह पे कह दें, चलो कौम के सामने स्टेटमेंट दे दें, कोई कह रहा था जी अदालत के सामने कर दें, कोई कहता चलो माफ़ी ना मांगे तो ये कर दें। हर एक की अपनी अपनी ज़ुबान थी और ख्वाहिश जो है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की है कि उन्होंने इमरान खान को नीचा दिखाना है, उससे माफ़ी मंगवानी है। तो इमरान खान साहब ने उल्टा आसिम मुनीर साहब को एक ऑफ़र करवा दी। उन्होंने कहा जी आसिम मुनीर साहब मेरे से माफ़ी मांग लें, मैं माफ़ कर दूंगा। और ये एक बड़ी शानदार ऑफ़र है। अगर आसिम मुनीर साहब को ये कहकर डराया जा रहा है सियासतदानों की जानिब से कि इमरान खान बाहर आ गया तो आपको नहीं छोड़ेगा, आपके साथ ये कर देगा वो कर देगा, अगर वो खौफजदा हैं और परेशान हैं तो इमरान खान साहब ने क्योंकि अब ज़बान दी है तो वो इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। और उन्होंने ये मसला इमरान खान साहब ने हल कर दिया कि मैं कुछ नहीं कहूँगा और मैं माफ़ कर दूंगा मुझसे अगर आसिम मुनीर साहब माफ़ी मांग लें तो। अब एक तरफ पूरा निज़ाम इमरान खान को बोल रहा है माफ़ी मांगो, और जेल में बैठा हुआ कैदी नंबर 804 कह रहा है कि माफ़ी मुझसे मांगो। इमरान खान साहब का जो ये ट्वीट है ना, ये बड़ा खौफनाक है। पहले ट्वीट में आपको पढ़ के सुनाता हूँ, आप जरा आपको आइडिया हो जाए कि मामलात की इंटेंसिटी कहाँ पे है। देखिए, बहनें मिली लंबे अरसे के बाद, अलीमा खान साहबा और बाकी लोग जाकर मिले, पार्टी के लोग भी मिले। तो जैसे ही मिले वैसे ही जो इमरान खान साहब का ट्वीट है उसकी शिद्दत आपको बताएगी कि आज इमरान खान साहब कहाँ खड़े हैं। इमरान खान साहब ने ये 2 हिस्सों में उनका ट्वीट छपा है उनके अपने ऑफिशियल ट्विटर से। वो कहते हैं कि आसिम मुनीर, पहला लफ्ज ही आसिम मुनीर है। आसिम मुनीर में ताकत की बहुत भूख है, इसीलिए इसने बदतरीन आमरीत कायम कर रखी है। मुझसे माफ़ी का मुतालबा करने के बजाय आसिम मुनीर को मुझसे माफ़ी मांगनी चाहिए। 9 मई उसी ने करवाई जिसने सीसीटीवी फुटेज चुराई। इस वक्त 9 मई आसिम मुनीर की इंश्योरेंस पॉलिसी है। मुल्क में हाइब्रिड सिस्टम नहीं, आसिम मुनीर की डिक्टेटरशिप कायम है। इसीलिए ट्रंप ने शहबाज शरीफ की बजाय आसिम मुनीर को बुलाया है। फस्तायत और जबर में तमाम हुदूद पार करते हुए मेरे ख़ानदान के गैर सियासी लोगों को मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। मेरे 2 भांजों शारेज और शेरशाह को भी अगवा कर दिया गया, हालांकि इनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। मेरा भांजा शारेज जो एक बेहतरीन एथलीट है, उसे भी उठा लिया गया। मुझे मुकम्मल तौर पर कैद तन्हाई में रखा गया है। 3 माह में मेरी महज 3 मुलाकातें करवाई गई हैं। मेरे वकला और अहले खाना तक से मुलाकातें कई माह से रोक दी जाती हैं। ये सब कुछ मुझ पर दबाव डालने के लिए किया जा रहा है। मेरे साथ 8 माह से बुशरा बेगम को भी कैद तन्हाई में रखा गया है। ऐसा सलूक औरतों के साथ पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं किया गया। याह्या खान ने भी ऐसा नहीं किया। फैसल बाडा जो एस्टेब्लिशमेंट का तर्जुमान है, उसने बुशरा बेगम के हवाले से बयानात दिए कि वो मुझसे अलहदगी इख्तियार कर लेंगी। बुशरा बेगम पर दबाव डाला गया कि मुझसे अलहदगी इख्तियार कर लें मगर वो मेरे साथ खड़ी है। इससे पहले जब आसिम मुनीर को DGISI के ओहदे से हटाया तो उसने जुल्फी बुखारी के जरिए बुशरा बेगम से राब्ते की कोशिश की, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। इसीलिए आज उनके साथ ये बदतरीन सलूक किया जा रहा है। उन्हें कैद तन्हाई में रखा गया है। उनको ख़राब हालात में रखे जाने पर करंट लग चुका है और ज़ख्म आ चुके हैं। उनको इस्तेमाल के लिए गंदा पानी दिया जाता है। इन पर हर तरह का जुल्म जारी है। ये सब कुछ आसिम मुनीर करवा रहा है। इसमें ना कोई इखलाकियात हैं और ना इस्लाम की समझ है। आसिम मुनीर के लिए मेरा पैगाम है कि मुझ पर दबाव बढ़ाने के लिए चाहे मेरे ख़ानदान में से जिस मर्जी को कैद में डाल दो, मैं ना झुकूंगा ना इस जुल्म को कबूल करूंगा। मैं अपनी हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद हर हाल में जारी रखूंगा। आसिम मुनीर पाकिस्तान के साथ वो कर रहा है जो मोहसिन नकवी ने क्रिकेट के साथ किया है। अदलिया तबाह, मीडिया खामोश और पुलिस से ऐसे काम करवाए जा रहे हैं जिससे वो क्रिमिनलाइज हो चुकी है। ऐसा तो याह्या खान के दौर में भी नहीं हुआ। पुलिस को तहरीक इंसाफ के लोगों के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी वजह से मुल्क में जराइम की शरह बढ़ गई है। मुल्क में बेरोजगारी उरूज पर है। SIFC से मईशत ठीक नहीं होती बल्कि अवाम के एतमाद और कानून की हुक्मरानी से ठीक होती है। इन चोरों को हम पर मुसल्लत कर दिया गया है जिनकी करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत मुझे खुद ISI देती रही है। जो शख्स भी तहरीक इंसाफ छोड़ देता है उसके सारे केस माफ कर दिए जाते हैं। जब भी डिक्टेटरशिप आती है जजेस को साथ मिलाकर ही निज़ाम पर काबिज होती है। इस वक्त बेज़मीर जजेस की वजह से पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी मुकम्मल ख़त्म हो चुकी है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदलिया बिल्कुल ही गुलाम बन चुकी है।
बेज़मीर जजेस इंसानी हकूक की पामाली के खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे। अगर हमारे जजेस ज़मीर के साथ काम करते, पाकिस्तान के लोगों को इंसाफ देते, उनको खौफ होता कि यौम महशर अल्लाह को हिसाब देना है, तो ये जो जुल्म जो हो रहा है ये कभी ना होता। इस जुल्म और नाइंसाफ़ी में ये बेज़मीर जज बराबर के मुजरिम हैं। अब ट्वीट का दूसरा हिस्सा इमरान खान साहब कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर को सुप्रीम कोर्ट जाकर मुझसे मुलाकात की इजाज़त मांगनी चाहिए। इससे पहले बजट पर भी मुझसे मुशावरत और मुलाकात नहीं की गई। अली अमीन को आकर मुझे सूबे की गवर्नेंस और अमन व अमान और दीगर अहम उमूर पर ब्रीफिंग देनी चाहिए, जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट समेत हर फोरम पर भरपूर कोशिश करनी चाहिए। मैं दोबारा ताकीद करता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वफाक की जानिब से अपने ही शहरियों पर होने वाले मिलिट्री ऑपरेशन और ड्रोन हमलों के खिलाफ भरपूर स्टैंड ले। खैबर पख्तूनख्वा और कबायली इलाकों में हमारे दौर में अमन आ चुका था और हमारे दौर में कोई ड्रोन हमला नहीं हुआ। अब वहां हालात जानबूझकर खराब किए जा रहे हैं ताकि वाहिद अवामी मैंडेट वाली पार्टी को कमजोर किया जा सके। खैबर पख्तूनख्वा और कबायली इलाकों में ऑपरेशन मसले का हल नहीं है। वहां के मसाइल मकामी नुमाइंदों से बातचीत से ही हल होने चाहिए। ड्रोन हमलों और फौजी ऑपरेशन से दहशतगर्दी बढ़ती है। इन ऑपरेशंस को ना ही अवाम की हमायत हासिल है, ना ही अवामी नुमाइंदों की और ना ही सियासी जमातों की। तो ऐसा ऑपरेशन कैसे कामयाब हो सकता है? अफगान मुहाजिरीन के साथ जो सलूक किया गया इस पर मैं शर्मिंदा हूं। वो हमारे मुसलमान भाई यहां पनाह लिए हुए थे, उन्हें ऐसे धक्के मारकर मुल्क से निकालना इस्लामी रवायात और इंसानियत के खिलाफ है। फैसलाबाद की अदालत की जानिब से एक और झूठे केस में हमारे 75 मेंबरान और कारकुनान को दी गई सजाएं इस जुल्म के निज़ाम को मजीद नंगा कर रही हैं। हम सबको इस जुल्म के खिलाफ इकट्ठे खड़े होना है। जब हम मिलकर मुकाबला करेंगे तो फतह हमारा मुकद्दर बनेगी। मेरी राय में 9 मई केसेस में झूठे इल्ज़ामात पर दी गई सजाओं के जरिए खाली कराई गई सीटों पर ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेना इन झूठी सजाओं को जायज़ तस्लीम करने के मुतरादिफ होगा। इसलिए पार्टी इस मामले पर गौर करके हतमी फैसले के लिए कल दोबारा अपनी तजावीज़ मेरे पास ले आए। हमाद अजहर का हल्का मियाँ अजहर की वफात के बाद खाली हुआ है। इस सीट पर हम इलेक्शन लड़ेंगे। जो जुल्म और फस्तायत इस वक्त पूरे मुल्क में जारी है, उसके खिलाफ पेशावर में एक ग्रैंड जरगा किया जाए, जिसकी तारीख का ऐलान पार्टी करेगी। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब ने शदीद तबाही मचाई है और सैकड़ों कीमती जानों के नुकसान के साथ लाखों अफराद मुतासर हुए हैं। मैंने इसी माहौलियाती तब्दीली के मुकाबले के लिए बिलियन ट्री जैसे मंसूबे शुरू किए थे। इस तरह के मंसूबे ही हमारा माहौल बचा सकते हैं, वरना हम हर साल तबाही ही देखेंगे। ये इमरान खान साहब ने जेल के अंदर गुफ्तगू की है। तो नाजरीन, ये तो इंटेंसिटी बहुत बढ़ गई है। अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से मुझे इत्तला ये मिली है कि इमरान खान साहब ने इससे भी ज़्यादा सख्त बातें की हैं और जिन लोगों की मौजूदगी में बातें की हैं वो कंफर्म भी कर रहे हैं। अब क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियली वो बात नहीं की, तो मैं भी उस बात को रोक लेता हूँ। या शायद हो सकता है आज दुनिया की नज़रें चीन पर हैं। वजह यह है कि चीनी सदर की अमरीकी सदर के साथ मुलाकात हो रही है और चाइना में ये मुलाकात हो रही है। मुलाकात से जब अहम चीज़ें निकलेंगी तो नेक्स्ट वीलॉग में आपको अपडेट करेंगे, लेकिन अभी तक जो डेवलपमेंट वहाँ पे हुई है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। नंबर 1 तो ये है कि अमरीकी उम्मीद कर रहे हैं कि चीन अपना असर रसूख इस्तेमाल करेगा ईरान पर, ताकि ईरान को एक डील के लिए कायल किया जा सके। अब डोनाल्ड ट्रंप को फेस सेविंग चाहिए और वो एक ऐसी डील चाहते हैं जिसमें न्यूक्लियर के मामलात में ईरान बहुत सारे कदम पीछे चला जाए और आबनाए हुर्मुज़ को खोल दिया जाए। अब डोनाल्ड ट्रंप को ये फेस सेविंग पाकिस्तान तो फिलहाल नहीं लेकर दे पाया। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान जो है वो अपनी सालसी में डोनाल्ड ट्रंप के साथ कोई सख्त बात कर नहीं सकता और डोनाल्ड ट्रंप ईरान से जो मांगते हैं वो मैदान जंग में नहीं ले पाए, जो वो टेबल पे मांग रहे हैं, तो वो एक मैक्सिमस पोजीशन पे है। हाँ, चाइना का ये मामला है कि चाइना ईरान के तेल का खरीदार है और वो पाबंदियों की परवाह नहीं करता, तो ईरान की इकोनॉमी कहीं ना कहीं चाइना के साथ जुड़ी है और चाइना ने बहुत पैसा ईरान में लगाया भी है। जैसा कि चाबहार बंदरगाह है, वहाँ पे पैसा लगाया। जो पाकिस्तान से सी पैक गुजरा है, एक्चुअली ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है चाइना का, और इस सिलसिले में चाइना ने जहाँ पे बहुत सारे ममालिक में पैसा लगाया, वहाँ पे चाइना ने अपना पैसा ईरान में भी लगाया। लिहाजा उनके स्टेक्स हैं और चाइना ईरान को वो बातें मनवा सकता है जो बातें अमेरिका या पाकिस्तान नहीं मनवा सकते। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर ईरान कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा और मुझे नहीं लगता कि चाइना उन चीज़ों के लिए ज़्यादा दबाव डालेगा। बहरहाल एक खबर आई है और उसमें दावा किया जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात से पहले ही, यानी जो प्रेसिडेंट शी की मुलाकात होनी है डोनाल्ड ट्रंप से, उस मुलाकात से पहले ही इस बात पर दोनों मुल्कों का इत्तफाक हो गया है कि आबनाए हुर्मुज़ में से किसी भी मुल्क को यह हक नहीं होना चाहिए कि वो टोल टैक्स वसूल करे। अब ये दावा किया जा रहा है अमरीकी मीडिया में
اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے اس حوالے سے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور پریزیڈنٹ شی کی ملاقات سے پہلے وزرائے خارجہ کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں مارکو روبیو امریکہ کی طرف سے تھے اور وانگ جی چائنا کی طرف سے تھے۔ تو یہ بڑی ایک اہم ملاقات ہوئی ہے اور اس کی ایک بڑی خبر یہ بتائی جا رہی ہے۔ بہرحال یہ تو جب ڈیولپمنٹس ہوں گی، اگلی خبریں آئیں گی، تبھی پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ اب امریکہ اور چین میں جو اصل جنگ ہے وہ تجارت کی جنگ ہے، وہ وسائل کی جنگ ہے کہ کون کتنے زیادہ وسائل پہ کنٹرول کرتا ہے۔ مستقبل میں جو معاشی نقطہ نظر سے چیمپئن ہوگا یا سپر پاور ہوگا وہ کون ہوگا، اور دفاعی نقطہ نظر سے کس کس کے اتحاد کہاں پہ بننے جا رہے ہیں، اور دنیا میں کس کا اثر رسوخ کتنا رہتا ہے، کون کتنا منافع کماتا ہے اور کون کتنا اچھا سودا کرتا ہے۔ لیکن چائنا کو نا ایک بات کا بڑا فائدہ ہے، یہ چائنا نے بھی کیا، جاپان نے بھی کیا اور کئی اور ممالک بھی کرتے ہیں۔ پاکستان اس سے بہت فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ انڈیا اس چیز سے فائدہ اٹھاتے اٹھاتے دنیا کی چوتھی بڑی اکانومی بن چکا ہے، بلکہ انڈیا اب جاپان کو بھی پیچھے چھوڑ رہا ہے۔ انڈیا اتنی بڑی اکانومی کیسے بنا؟ دیکھیں اس میں ایک ریزن ہے کہ وہاں پہ لیبر بہت سستی ہے، پاکستان میں بھی لیبر بہت سستی ہے، تو جہاں پہ آپ کو سستی لیبر مل جائے وہاں پہ آپ پروڈکشن کر کے پوری دنیا کو آپ مال دے سکتے ہیں۔ آپ کو صرف پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ ہماری بجلی مہنگی ہے، انڈیا میں بجلی اتنی مہنگی نہیں ہے۔ اچھا، چائنا میں یہ تینوں فیکٹر بڑے زبردست ہیں۔ ایک تو چائنا کی جو تجارتی پالیسی ہے وہ بڑی شاندار ہے، امیر ملک ہے۔ دوسرا وہاں پہ لیبر سستی ہے، اور تیسرا وہاں پہ کاسٹ آف پروڈکشن کم ہے، یعنی بجلی وافر ملتی ہے اور سستی ملتی ہے۔ تو چین کے اندر جو ہے وہ کاسٹ آف پروڈکشن یعنی جو پیداواری لاگت ہے چیزیں بنانے کی وہ کم ہے، تو وہ کم پیسوں میں چیزیں بناتا ہے، تو امریکہ اور یورپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، بلکہ دنیا کے بہت سارے اور ممالک بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ امریکہ ایک الیکٹرک گاڑی بنا کر جب بھیجتا ہے یورپ میں، تو چین اتنے ہی پیسوں میں 2 گاڑیاں بھی بھیج سکتا ہے، کیونکہ چائنا کی بہت بلک میں پروڈکشن ہوتی ہے، لیبر سستی ہے، کاسٹ ان کو کم پڑتی ہے، اور چائنا نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ بھی کام کر رہا ہے۔ لہٰذا چائنا کو اس بات کی ایک بڑھوتی ہے، ایک فائدہ ہے اس کو کہ اس کے پاس سے کاسٹ آف پروڈکشن کم ہے۔ اب اس کو روکنا کیسے ہے؟ وہ ٹیرف کے ذریعے سے روکتے ہیں امریکنز، یا ٹیکسز لگائے جاتے ہیں، یا کوشش کی جاتی ہے کہ تجارتی خسارے کو کسی طرح کنٹرول کیا جائے، کیونکہ چین زیادہ چیزیں بنا کر دنیا کو بھیجتا ہے اور کم چیزیں دنیا سے لیتا ہے۔ چین دنیا سے را مٹیریل اٹھاتا ہے اور اس کو زبردست پروڈکٹ میں تبدیل کر کے کئی گنا اس کی ویلیو ایڈیشن کر کے وہ چیزیں دنیا کو بھیجتا ہے۔ تو بہرحال یہ تو معاملات ہیں، میں ان کے اوپر ڈسکشن فیوچر میں بھی ہم کرتے رہیں گے، بڑی ڈیٹیل میں چیزیں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آبنۂ ہرمز میں جو ایران کا دباؤ ہے وہ کافی حد تک اب کام کر رہا ہے۔ ایک طرف یورپی ممالک پہ اور دنیا کے دیگر کئی ممالک پہ اس بات کا دباؤ آیا کہ آبنۂ ہرمز کی بندش کی وجہ سے ان ممالک کی اکانومیز پہ اثر پڑا ہے، اور امریکہ بھی آہستہ آہستہ اپنے اتحادیوں کو قائل کر رہا ہے۔ جو لیٹسٹ ایک خبر آئی ہے کہ اٹلی اور برطانیہ کو کچھ حد تک امریکہ نے قائل کیا ہے، وہ اپنے بحری جہازوں کو آبنۂ ہرمز کی جانب بھیج رہے ہیں، لیکن کسی بھی ملک نے ابھی تک ایران کے ساتھ جنگ لڑنے کی حامی نہیں بھری۔ کسی ملک نے یہ نہیں کہا کہ وہ ایران کے ساتھ جنگ لڑ سکتا ہے یا ایران کے ساتھ جنگ لڑے گا۔ ایران جنگ کے دوران ایک بہت بڑا دعویٰ سامنے آیا، اور یہ دعویٰ نیتن یاہو کے آفس کی جانب سے سامنے آیا۔ نیتن یاہو جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں، اس کے دفتر کی جانب سے ایک بیان سامنے آتا ہے کہ نیتن یاہو نے جنگ کے دوران یو اے ای کا سفر کیا تھا، اور وہاں پہ یو اے ای کے حاکم سے ان کی ملاقات بھی ہوئی تھی۔ یو اے ای نے اس کی تصدیق نہیں کی بلکہ اس کی تردید کر دی ہے، جبکہ اسرائیلی میڈیا اور امریکن میڈیا یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یو اے ای میں نیتن یاہو نے دورہ کیا، اور یہ 26 یا 27 تاریخ کا دورہ ہے، اور باقاعدہ اس کے اندر جو فضائی سفر ہے اس کی تفصیلات بھی بتائی جا رہی ہیں کہ نیتن یاہو پہنچا یو اے ای میں اور اس نے جنگ کے دوران یو اے ای کا دورہ کیا اور وہاں حکام سے ملاقاتیں کی۔ اس کے اوپر نا ایران کا ایک سٹیٹمنٹ آیا۔ ایران کا یہ کہنا ہے کہ ہم تو پہلے یہ چیزیں جانتے تھے اور ہم پہلے سے یہ باتیں کہہ رہے تھے۔ اب عراقچی اس پہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا آپ یہ دیکھیے۔ بی بی سی نے اس کو چھاپا، انہوں نے کہا جی عظیم ایرانی قوم کے ساتھ دشمنی ایک اہم کانہ جوا اور اسرائیل کے ساتھ گٹھ جوڑ ناقابل معافی ہے، یہ عباس عراقچی نے کہا ہے۔ اور ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کے متحدہ عرب امارات کے دورے کے حوالے سے جو خبر ہے اس پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ نیتن یاہو نے اب کھل کر اس بات کا انکشاف کر دیا ہے جس سے ایران کے سیکیورٹی ادارے کافی عرصہ پہلے ہی قیادت کو آگاہ کر چکے تھے۔ عراقچی نے سخت لہجے میں اپنے اسٹیٹمنٹ میں کہا کہ عظیم ایرانی قوم کے ساتھ دشمنی ایک اہم کانہ جوا ہے اور اس رستے میں اسرائیل کے ساتھ تعاون اور گٹھ جوڑ ناقابل معافی ہے۔ ان کے اپنے بیان میں مزید کہنا تھا کہ جو عناصر اسرائیل کے ساتھ مل کر تفرقہ پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں انہیں جواب دہ ہونا پڑے گا، اور متحدہ عرب امارات اور خلیجی ممالک کے لیے ایک واضح پیغام سمجھا جا رہا ہے ان کا یہ سٹیٹمنٹ۔ بہرحال یو اے ای نے کہا جی کہ ایسا کچھ نہیں ہوا، کوئی ملاقات نہیں ہوئی اور کوئی دورہ نہیں ہوا، لیکن کیونکہ اب
اسرائیلی وزیر اعظم کے آفس نے یہ بات کر دی ہے، اور ساتھ ساتھ اس کی تصدیق جو ہے وہ اب ایران بھی کر رہا ہے کہ ہمیں بھی اس بات کا پتہ تھا. تو یو اے ای کی ایک تردید ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے. بہرحال یو اے ای نے ایک اور کام کیا ہے، یہ ذرا تصویر آپ دیکھیں. یو اے ای نے یہ جنگلے لگا دیے ہیں اپنی آئل تنصیبات کے آس پاس، جو ان کی قیمتی جگہ ہے جہاں پہ اٹیک ہو سکتا ہے ڈرون کا. تو ایرانی ڈرون سے بچنے کے لیے یا چھوٹے ڈرونز کے حملوں سے بچنے کے لیے یو اے ای نے کیا کیا کہ وہ یہ جنگلے لگا رہا ہے. جیسے باربیکیو والے جنگلے نہیں ہوتے، یہ اس قسم کے جنگلے لگا رہا ہے، جالیاں لگا رہا ہے اپنی تنصیبات کے ارد گرد. اگر کوئی چھوٹا موٹا ڈرون آئے یا کوئی ڈرون آ کر اٹیک کرتا ہے تو وہ ڈائریکٹلی آ کر تنصیبات کے اوپر گرنے کے وہ ان جالیوں کے ساتھ آ کر ٹکرائے، اور یہاں پہ جب دھماکہ ہو جائے گا تو پھر کم نقصان ہوگا ان تنصیبات کا جن کے ارد گرد یہ جالیاں لگائی جا رہی ہیں. تو یہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز ابھی ہو رہی ہیں یو اے ای میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یو اے ای کو اس بات کا آئیڈیا ہے کہ دوبارہ لڑائی ہو سکتی ہے. اس بات کا آئیڈیا سعودی عرب کو بھی ہے، باقی ممالک کو بھی ہے. اور اب ایسی خبریں امریکن میڈیا میں اور دیگر جگہوں پہ آنا شروع ہو گئی ہیں جن کے مطابق یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ تقریباً تمام ہی گلف ممالک نے ایران کے خلاف اس لڑائی میں حصہ لیا، چاہے کسی نے ایران کی سرزمین پہ اٹیک کیا ہو یا نہ کیا ہو. کسی نے ایرانی جو اثاثے ہیں ان پہ عراق میں اٹیک کر دیا، کسی نے کہیں اٹیک کر دیا، کسی نے ایران کے اندر ہی اٹیک کر دیا، کسی نے ایران کے جزیروں پہ اٹیک کر دیا. تو اب آہستہ آہستہ یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں اور ایران کے دعوے درست ثابت ہو رہے ہیں کہ خلیجی ممالک سے ان کے اوپر اٹیک کیے گئے ہیں. ایرانی وزیر خارجہ نے ایک اور بات کی. میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ 4 بندے پکڑے ہیں کویت نے. یہ ایک کشتی میں جا رہے تھے، ان 4 بندوں کو گرفتار کیا اور یہ بتایا گیا کہ بو بیان کے جزیرے میں آنے کی کوشش میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. یہ بندے جو ہے پاسداران انقلاب سے ان کا تعلق ہے اور یہ کارروائیاں ڈالنے کے لیے کویت میں آئے تھے. جبکہ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ کویتی فوج نے ہماری ایک کشتی کو قبضے میں لے کر 4 ایرانیوں کو گرفتار کر لیا، وہ بے گناہ ہیں. ایران نے کہا کہ انہیں فوراً رہا کیا جائے ورنہ رد عمل کی ہم سے توقع رکھیں کہ اس معاملے میں ہم شدید رد عمل دیں گے. جی ناظرین، اب پاکستان کی خبروں کی طرف آتے ہیں. پاکستان میں تمغے امتیاز بانٹے گئے ہیں، صدارتی ایوارڈ دیے جاتے ہیں، تمغے بانٹے جاتے ہیں. ان تمغوں کی وہ حالت کر دی ہے پاکستان کے موجودہ رجیم نے، ایسے ایسے لوگوں کو تمغے دے دیے ہیں کہ کوئی بھی عزت دار آدمی آئندہ سوچے گا تمغہ لینے سے پہلے، یا کم سے کم وہ یہ دیکھے گا کہ اس تمغے کے ساتھ کیا کیا گیا ہے. یعنی جس قسم کے لوگوں کو یہ تمغے دے دیے، کچھ اچھے لوگوں کو بھی دیے گئے، ایسا نہیں کہ سارے برے لوگ ہیں، لیکن ایسے لوگوں کو تمغے دیے گئے جنہوں نے زندگی میں کوئی کارنامہ ہی نہیں کیا، کوئی کام ہی نہیں کیا. یعنی ایسے بیوروکریٹس کو دیے گئے جنہوں نے فارم 47 جاری کیے تھے، ایسے لوگوں کو دیے گئے جنہوں نے عوام کے اوپر ظلم اور تشدد کیا ہے، ایسے صحافیوں کو تمغے دیے گئے جن کی کوئی صحافتی خدمات نہیں ہے، بلکہ وہ صرف اور صرف پی ایم ایل این کا بیانیہ جو ہے اس کو اٹھا کر رکھتے ہیں یا وہ ٹاؤٹس کے طور پہ کام کرتے ہیں. دھڑا دھڑ ان کے اندر جو ہے تمغے بانٹے گئے ہیں. ایک طرف تمغے بانٹے جا رہے ہیں، دوسری طرف ملک کے وسائل بھی بانٹے جا رہے ہیں. عام آدمی کے لیے اس ملک میں کچھ نہیں ہے، لیکن جو اشرافیہ ہے انہوں نے اپنے لیے کیا کچھ لے لیا. محمد عمیر ایک جرنلسٹ ہیں، انہوں نے بڑا زبردست ایک ڈیٹا جاری کیا ہے. اب ذرا آپ سارے قریب ہو جائیں اور اس ڈیٹا کو ذرا غور سے سنیں تاکہ آپ کے 14 طبق روشن ہو اور آپ کو پتا چلے کہ پاکستان کی موجودہ جو اشرافیہ ہے جنہیں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ عاصم منیر صاحب نے مسلط کیا ہے، انہوں نے پاکستانیوں کے ساتھ کیا کیا. ذرا یہ ڈیٹا آپ سنیے گا. میں صرف آپ کو پنجاب کی ایک صوبے کی مثال دے رہا ہوں جہاں کی وزیر اعلیٰ کہتی ہے میں تنخواہ نہیں لیتی. تو یہ آپ ذرا چیک کریں وہاں سے ڈیٹا. پنجاب میں وزراء، اسپیکر اور مشیران کی جو تنخواہیں ہیں ان کے حوالے سے یہ ڈیٹا میں آپ کو دے رہا ہوں. پہلے جو ہے ایک رکن پنجاب اسمبلی کی تنخواہ ہوتی تھی 76,000 روپے، اب وہ تنخواہ ہے 4 لاکھ روپے. آپ دیکھ رہے ہیں کتنا اضافہ ہوا، 76,000 سے 4 لاکھ تک پہنچا دی، لگ بھگ 5 گنا 500% تک کا اضافہ ہوا. پنجاب کے صوبائی وزیر پہلے 1 لاکھ روپے لیتے تھے، اب 9,60,000 روپے لیتے ہیں، 10 گنا اضافہ ہو گیا. اسپیکر پنجاب اسمبلی پہلے 1,25,000 روپے لیتے تھے اور اب 9,50,000 روپے لے رہے ہیں. ڈپٹی اسپیکر کی تنخواہ پہلے 1,20,000 روپے تھی اور اب 7,75,000 روپے ہے. پارلیمانی سیکرٹری کی تنخواہ پہلے 83,000 روپے ہوا کرتی تھی اور اب 4,51,000 روپے تک یہ تنخواہ پہنچ گئی ہے. مشیروں کی تنخواہ پہلے 1 لاکھ روپے ہوتی تھی، اب 6,65,000 روپے تک ایک مشیر کی تنخواہ پہنچا دی گئی ہے. وزیر اعلیٰ کے اسپیشل اسسٹنٹ کی تنخواہ پہلے 1 لاکھ روپے تھی، اب 6,65,000 روپے تک پہنچا دی گئی ہے. پنجاب حکومت نے منسٹرز، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا لیو الاؤنس تنخواہ کے برابر کرنے کا فیصلہ کیا ہے. چھٹی ہونے کے باوجود ان کو پوری تنخواہ دی جائے گی، اور یہ بی بی سی پہ بھی، ایکسپریس نیوز پہ بھی یہ خبر چھپی ہے. اب آپ ناظرین اندازہ کریں کہ عام آدمی کو انہوں نے کیا دیا.